अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ सामीन कराम, आज मैं जो ख़ास वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, ये जुम्मे के हवाले से बहुत ख़ास वजीफ़ा है। मेरी आपसे गुजारिश होती है कि जो भी वजीफ़ा आप सुनते हैं, जो वीडियो आप देखते हैं, उसको शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखा करें कि इस तरह के कोई भी ऐसी चीज़ जो आपके फ़ायदे की है वो मैं बाद में बताऊं, आप शुरू से ही स्किप कर दें। तो थोड़ी बहुत मैं मालूमात फ़राहम करती हूं और बाकी मैं आपको वजीफ़ा और उसका तरीका और उसका फ़ायदा बताती हूं, तो आप शुरू से एंड तक लाजमी देखा करें। अगर आप मेरे चैनल पर नई हैं, मुझे पहली मर्तबा सुन रही हैं, मेरी सब्सक्राइबर नहीं हैं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही में बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंच जाए। आप मुझसे बात करना चाहती हैं, मुझसे रब्ता करना चाहती हैं, आप फेसबुक के पेज महवर इस्लाम के मैसेंजर में मुझसे रब्ता कर सकती हैं। आज का जो वजीफ़ा है वो सूरत अल-मुज़म्मिल के मुतालिक है। सूरत अल-मुज़म्मिल को आपने जुम्मा के दिन में किस तरह से पढ़ना है कि ये आपकी औलाद के हवाले से आपकी दुआओं के कबूल होने का ज़रिया बन जाए। कुरान मजीद में हर चीज़ की शिफा है। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया है कि हमने कुरान मजीद को तमाम मोमिनीन के लिए रहमत और शिफा बनाकर नाजिल किया है। लेकिन हमने कुरान मजीद को सिर्फ इसलिए इस्तेमाल नहीं करना होता कि हम जब भी कभी कोई मुसीबत आए, कोई मजबूरी हो, कोई परेशानी हो, तो हम इसको खोलें और सिर्फ वजीफ़ा करें, अल्लाह से दुआ करें और इसको बंद करके रख दें। कुरान मजीद का हम पर यह हक है कि कम अज़ कम हर साल हम कुरान मजीद को ख़त्म करें, कम अज़ कम रोज़ाना इसका एक सफ़ा ज़रूर तिलावत करें, इसको अच्छे तरीके से पढ़ने की कोशिश करें और इसमें जो बताए गए अहकामात हैं उन पर पूरे तौर पर हम अपनी ज़िंदगी गुजारें। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद को शिफा बना के नाजिल किया है। गम जो होते हैं वो ज़ख़म होते हैं, लोगों की बातें ज़ख़म होती हैं, महरूमियाँ ज़ख़म होती हैं, गुनाह ज़ख़म होते हैं, मायूसी ज़ख़म होती है, और इन सब ज़ख़्मों को भरने वाली जो चीज़ है वो है कुरान मजीद। अल्लाह ताला का कलाम है, कोई मामूली चीज़ नहीं है, ये आसमानी मरहम है, अल्लाह की तरफ से शिफा है मोमिनीन के लिए। इसको छोड़कर हमें कहीं और से ना तो शिफा मिल सकती है और ना ही सुकून मिल सकता है। आज का जो वजीफ़ा मैं सूरतुल मुज़म्मिल के हवाले से आपसे बयान करना चाह रही हूँ, इसको आपने जुम्मे के दिन में किसी भी वक्त बैठकर करना है। जुम्मे के दिन के जो करने के काम आपने हैं वो लाजमी करने हैं। गुस्ल का एहतमाम करना है, साफ़ सुथरे से कपड़े पहनने हैं, और जो मर्द हजरात हैं वो जुम्मा लाजमी पढ़ कर आएँ। ख़वातीन जो हैं वो घर में सूरतुल कहफ़ की तिलावत ज़रूर करें। ये मर्द और औरत दोनों के लिए है कि सूरतुल कहफ़ की तिलावत ज़रूर करें। पिछली बार मैंने सूरह कहफ़ के मुतालिक आपसे वजीफ़ा शेयर किया था कि वो पढ़कर उसके बाद दुरूद शरीफ पढ़कर किस तरह से हमने दुआ करनी है कि अल्लाह ताला हमारी औलाद के हवाले से की गई दुआ को या किसी भी किस्म की परेशानी के हवाले से की गई दुआ को लाजमी कबूल करते हैं। आज मैं आपको बताऊंगी कि सूरह मुज़म्मिल को हम जुम्मे के दिन किस तरह से पढ़ सकते हैं, कौन सा ऐसा ख़ास तरीका है इसके पढ़ने का कि जुम्मे के दिन हम पढ़ें तो अल्लाह पाक हमारी दुआओं को कबूल व मंजूर फरमाए। हमने जुम्मे के दिन किसी भी वक्त बैठकर बावजू हालत में किबला रूह होकर बैठना है और अव्वल आखिर दरूद इब्राहिमी पढ़ना है। एक गिलास में पानी अपने पास रख लेना है और हमने सूरतुल मुज़म्मिल को 11 मरतबा पढ़ना है। हर मरतबा जब आप इसकी आयत नंबर 9 पर पहुँचते हैं, रब्बुल मशरिक़ी वल मग़रिब ला इलाहा इल्ला हुवा फत्तखिज़हु वकीला, तो यहाँ पर आपने 3 मरतबा सूरतुल कौसर को पढ़ना है और फिर बाकी सूरत मुकम्मल इसी तरह से करनी है। इस तरह आपने इसको 11 मरतबा पढ़ लेना है। अगर आप इसको ज़ोहर के वक्त बैठकर पढ़ते हैं तो आप आराम से इसको सुकून से मुकम्मल कर सकते हैं। अब इसको आपने इस तरतीब से पढ़ना है कि दरूद इब्राहिमी पढ़ लिया शुरू में, फिर इस सूरत को पढ़ना शुरू कर दिया और जब आयत नंबर 9 पर पहुँचे 3 मरतबा सूरतुल कौसर को पढ़ा, अल्लाह से अपने लिए दिल में दुआ मांगी औलाद के हवाले से, और फिर इसको बाकी वस्बिर अला मा यकूलूना यहाँ से पढ़कर पूरा मुकम्मल कर लिया और दोबारा से इसको पढ़ना शुरू कर दिया। 11 मरतबा इस तरह से पढ़नी है
اور آپ نے جب یہ 11 مرتبہ پڑھنی ہے تو آٹومیٹکلی آپ کی جو سورہ کوثر ہے وہ 33 مرتبہ اس کے اندر مکمل ہو جائے گی۔ ہر مرتبہ 3 بار پڑھنی ہے اور پھر آخر میں درود ابراہیمی پڑھ کر اس گلاس پانی پر دم کرنا ہے اور خود بھی پینا ہے، اولاد کے حوالے سے نیت کر کے، اور جس کو جس نیت سے آپ پلائیں گی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی تمام بیماریوں کو دور کرے گا، اور اس میں بہت ہی زیادہ شفا ہے۔ یہ بہت بابرکت صورت ہے، نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی کالی کملی سے متعلق ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے پڑھنے والوں کو جو اولاد عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ وہ بہت ہی نیک صالح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کی پابند، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت ہی زیادہ حکم ماننے والا ایسا پکا سچا مسلمان آپ کو اولاد عطا فرمائے کہ جو آپ کی دین اور دنیا دونوں میں کامیابیوں اور راحتوں کا باعث بنے۔ آج کا وظیفہ آپ نے غور سے سننا اور سمجھنا ہے، اس کو آپ نے آگے شیئر بھی کرنا ہے۔ یہ آپ ہر جمعے کو کر سکتے ہیں، اس کی عام اجازت ہے، آپ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ہر جمعے اس عمل کو کریں، برکتوں کے لیے، رحمتوں کے لیے۔ اس پانی کو اگر آپ اپنے گھر کے کونوں میں چھڑکتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں بھی ہوں گی۔ اور اس کے علاوہ آج جو ہم نے ایک پکا عہد کرنا ہے، اپنے آپ کو آپ نے واپس لانا ہے اس سادہ دین کی طرف، اس آسان دین کی طرف، اس رحمتوں والے دین کی طرف کہ جس کے مطابق اگر ہم زندگی گزارتے ہیں تو دنیا اور آخرت کی کامیابیاں ہیں۔ آج جو ہم نے اپنی زندگی میں طریقے کو اپنانا ہے، سنت طریقے کو اپنانا ہے، وہ یہ ہے کہ جیسے ہی ہم گھر میں داخل ہوتے ہیں تو پہلے دایاں پاؤں گھر کے اندر رکھنا ہے۔ سب سے پہلے دایاں پاؤں گھر کے اندر رکھیے اور پھر آپ زور سے بولیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اگر کوئی گھر میں موجود ہے تو آپ یہ الفاظ بولیں، اور اگر کوئی گھر پہ موجود نہیں تھا، گھر خالی بند تھا اور آپ کہیں گئے ہوئے تھے اور اب بعد میں واپس گھر تشریف لائے ہیں، تو آپ نے کہنا ہے السلام علیکم یا عباد اللہ الصالحین۔ اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ کل شریف پڑھنے ہیں اور درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اس طرح سے گھر میں رحمتیں اور برکتیں ہوتی ہیں، اور ایک خاص شیطان ہے جو کہ گھر میں فساد اور لڑائیوں کا باعث بنتا ہے، دلوں میں نفرتیں پھیلاتا ہے، وہ اسی وقت گھر کے اندر داخل ہوتا ہے جب آپ گھر میں داخل ہو کر دایاں پاؤں رکھنے کا اہتمام نہیں کرتے اور پھر ساتھ میں السلام علیکم نہیں کہتے۔ وہ اس بات کا انتظار کر رہا ہوتا ہے، اگر آپ السلام علیکم کہہ دیتے ہیں تو وہ وہیں باہر ہی رک جاتا ہے، قید ہو جاتا ہے اور اگلی مرتبہ کا انتظار کرتا ہے۔ اس کا کام ہے دلوں میں نفرتیں ڈالنا، گھر میں ناچاکیاں پیدا کرنا، آپس میں نفرت اور بے سکونی پھیلانا، گھر کے ماحول کو تنگ کرنا اور ایسا ماحول پیدا کر دینا کہ آپ کو گھر میں رہنے سے چڑ ہونے لگتی ہے۔ اکثر گھروں میں یہ دیکھا گیا ہے، اس وجہ سے میں چاہتی ہوں کہ ہم سب مسلمان واپس دین کی طرف آئیں۔ ان سنت طریقوں میں بہت ہی زیادہ فائدے ہیں، گھریلو سکون ہے، زندگی میں سکون ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ اگر آپ یہ سنت اپنا لیتے ہیں، اپنے سب گھر والوں کو اس کی عادت ڈالیے، ان سب کو اس بات کی تلقین کیجئے کہ جب بھی گھر میں داخل ہونا ہے تو السلام علیکم کہنا ہے اور دایاں پاؤں گھر کے اندر رکھنا ہے۔ یہ چھوٹی سی سنت ہے، اگر ہم اس کو اپنا لیتے ہیں تو دل میں، گھر میں سکون ہی سکون ہو جائے گا، آپ کی زندگی میں سکون ہو جائے گا۔ میں روز آپ سے ہر ویڈیو کے اینڈ میں کوئی نہ کوئی سنت ذکر کرتی ہوں تاکہ ہماری زندگیوں میں سکون ہو۔ اسلام کے بتائے ہوئے طریقے پر چلنے اور اس پر عمل کرنے سے ہی دنیا اور آخرت کی کامیابیاں ہیں۔ آپ یہ بات ضرور جانتے ہیں اور اللہ کے ذکر میں ہی